अच्छा डॉक्टर साहब, वीडियो के इस हिस्से में बस दो आखिरी छोटे छोटे सवाल हैं, उनका जवाब दीजिएगा। अ, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि अगले जो 6 महीने हैं उसमें खास जायचा क्या है, उसमें पाकिस्तान कोई बहुत ज्यादा मुश्किलात में, या इस वक्त जिस कदर मुश्किलात में घिर चुका है, उसमें कुछ आसानी बतौर रियासत बतौर मुल्क पाकिस्तान को देख रहे हैं? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि कुछ तो बेहतरी आई भी है। डॉलर नीचे आया है, पेट्रोल भी थोड़ा सा नीचे आया है, बाकी चीज़ें भी नीचे आएंगी। लेकिन मैंने अर्ज़ किया ना कि हम अभी 2026 तक, एक तो ये है कि हमारा एक कैलकुलेशन है कि 2026 के बाद हम पॉजिटिव वे में ट्रैवल करेंगे ज़िंदगी में। एक बात, दूसरी बात ये है कि करंटली भी सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी बहुत बेहतरी की सिमत में जाएगी। और जब यकम जनवरी 2024 का सूरज शुरू होगा तो मरीख अपने मुश्किलात वाले खाने से निकल के ताकतवर खाने में आ जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि जो आने वाला साल है 2024 वो इंशाल्लाह बेहतर आएगा इसको उनको भी। अच्छा डॉक्टर साहब, मुख्तलिफ एस्ट्रोलॉजर्स हैं वो इस वक्त बड़ी पेशन गोइयां कर रहे हैं एक खसूसी कुदरती अमल को देखकर, और वो है सूरज गिरहन। नाज़रीन भी इस हवाले से जरा सवालात कर रहे थे, मैंने सोचा आपसे रहनुमाई ले ली जाए। कहा जा रहा है कि इस वक्त कोई सूरज गिरहन होने जा रहा है, और उस सूरज गिरहन का जो असरात हैं वो पाकिस्तानी सियासत पर, पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं उनके ऊपर, ओवरऑल मुल्क के हर शख्स के ऊपर उसके असरात पड़ते हैं। सबसे पहले तो ये समझाइएगा जरा नाजरीन को कि सूरज गिरहन जायचे में क्या इसकी कोई हैसियत है, फिर जरा उसके असरात क्या हो सकते हैं अगर हैं तो। अब मैं समझाने की इंशाल्लाह कोशिश करूंगा मैथमेटिकली। एक बात याद रखिए कि ये सूरज ग्रहण साल में 2 दफा तकरीबन होने की बातें रहती हैं। अच्छा, हमारे जायचे में दो नुकात ग्रहण हैं। एक ज़मीन का साया है जिसे जम बोलते हैं, और एक चांद का साया जिसे रास कहते हैं। रास माने सर के हैं। हमारे यूनानी मतलब इस एस्ट्रोलॉजी में हम रास को पॉजिटिव गिनते हैं और जम को नहस गिनते हैं। अच्छा, अब ये नुकात ग्रहण हैं। जब भी सूरज और चांद यहाँ पे आमने सामने आते हैं तो यहाँ चांद ग्रहण भी होता है और सूरज ग्रहण भी होता है। और ये जरूरी नहीं है हर बंदे के लिए नहस हो। मतलब ये, हाँ, ये हो सकता है कि उस, जैसे अब हमारे पाकिस्तान के हाल के खाने में ग्रहण लगना है तो पाकिस्तान के लिए बहरहाल नहस टाइम है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और मैं एक बात और बताता चलूं कि जो मैंने पिछले दिनों में प्रेडिक्शन की थी कि माजी के जो सियासतदान हैं उनके ऊपर मुश्किलात आएंगी, वो मैंने इसी ग्रहण से अखज़ की हुई हैं। क्योंकि यहाँ पे ग्रहण उनके जायचे के 10वें खाने में लगने की तवक्का है और यहीं लगेगा। लिहाजा अब जिसके जायचे में जो सितारे नेगेटिव होंगे उनके ऊपर असरात आएंगे। ये बहरहाल एक लंबी कैलकुलेशन है जो मैं यहाँ पे तो नहीं बयान कर सकता, लेकिन बहरहाल नहस असरात पाकिस्तान के हाल के खाने में होने की वजह से बिल्कुल आएंगे, और पाकिस्तान अवाम के लिए भी थोड़ा मुश्किलात आएंगी और सियासतदानों के लिए भी मुश्किलात आएंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, बस आखिर में ये बात थोड़ी सी समझना चाह रहा हूँ। एक तो आपने कहा कि जो नहस असरात आएंगे, वो नहस असरात किस किस्म के हो सकते हैं, और दूसरा उनका कोई स्पेसिफिक टाइम पीरियड भी होता है कि वो नहस असरात जो हैं वो चांद गिरन अगर इतने अरसे के लिए है, सूरज गिरन इतने अरसे के लिए है, तो वो जो नहस असरात हैं वो भी स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होंगे? जी जी जी, बिल्कुल वसीम साहब ने बड़ा ज़बरदस्त सवाल किया। देखिए, इसका एक कायदा, एस्ट्रोलॉजी ने एक कायदा और कुलिया दिया हुआ है, और कायदा और कुलिया ये है कि जितने बज के जितने मिनट पे सूरज ग्रहण लगेगा, और उसके जितनी देर बाद वो गरूब होगा सूरज,
وہ جو باقی ٹائم گھنٹے منٹ مطلب بچے، فرض کیے 9 بجے گرہن لگا، اب سورج شام 5 بجے غروب ہو گیا، اب 9 بجے سے لے کے شام 5 بجے کا جو وقت، جو گھنٹے ہیں، ان کا ایک قاعدہ کلیہ اسٹرالوجی نے دیا ہوا ہے۔ اگر وہ منقلب برج ہے تو وہ اس کا وقت جلدی آئے گا، اگر وہ ثابت برج ہے اس کا وقت دیر سے آئے گا، اگر زوجیزن برج ہے اس کا تقریباً ان دونوں کے درمیان میں آئے گا۔ تو یہ اس کا ایک قاعدہ کلیہ ہے، جتنے بجے گرہن لگا، جتنے بجے سورج غروب ہوا، ان گھنٹے اور ان منٹوں کو ضرب دیں گے، جب ضرب دیں گے تو آنے والا وقت آ جائے گا۔ آسٹرالوجی میں یہ قاعدہ طے ہے کہ اتنی دیر میں اس کا اثر آئے گا، لیکن ہر بندے پہ اثر نہیں آئے گا، ہر بندے پہ اثر نہیں آئے گا۔ جن کے ذیچے پیدائش میں نکاتے گرہن میں ان کے ستارے ڈسٹرب ہیں، ان پہ 100% آئے گا۔ جیسے آپ سمجھیے کہ بجلی گرتی ہے، مگر ہر مکان پہ تو بجلی نہیں گرتی، سم ٹائم بعض جگہ پہ گر جاتی ہے، وہ نحس اثرات کے حامل ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اس طرح چلتی ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب چلے، جن کے نکات گرہن لگ سکتا ہے ذائچے میں، ان کے لیے کوئی وظیفہ، کوئی قرآنی آیت، تاکہ اگر وہ اس پر کوئی عمل کریں اور اس سے ان کو بہتری ملے، تاکہ لوگوں کو کوئی رہنمائی دے سکیں آپ؟ دیکھیں جی، میرے نزدیک جو میری آج 55 سال عمر ہے، میں یا حیو یا قیوم کو اس میں اعظم سمجھتا ہوں، اور میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ بجائے اس کے تم یہ تعویذوں گنڈوں کے چکروں میں پڑتے ہو، ہر ٹائم یا حیو یا قیوم کا ورد کریں۔ جتنا یا حیو یا قیوم کا ورد کریں گے اتنا بہتر ہوگا۔ اور یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے، اگر کوئی بھی بندہ اس کو 33,000 دفعہ پڑھ لے تو اس کے اثرات اس پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں یا حیو یا قیوم کے۔ اور 33,000 کوئی بھی بندہ اس کو 2-3 دن 4 دن میں پڑھ سکتا ہے۔ تو جن لوگوں کو خوف ہو کسی شے کا تو یا حیو یا قیوم پڑھیں۔ اور اس میں جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سرکار بھی اس وقت میں نوافل پڑھتے اور دعا مانگتے، اور یہی جو دعا ہے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ بھی پڑھنے کی تلقین ہے۔ لیکن میرا جو ذاتی تجربہ ہے، جو میں نے آج تک سیکھا، وہ یہی ہے، اسم اعظم یا حیو یا قیوم ہے، اور اس کا بہت اثر آتا ہے، لائف میں بہت بہتری آتی ہے۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے سنا، اس حوالے سے آپ کے سوالات تھے سورج گرہن کے حوالے سے، ڈاکٹر صاحب سے ڈیٹیل سے ہم نے سمجھنے کی کوشش کی، ڈاکٹر صاحب نے بڑے آسان الفاظ میں سمجھایا، اور پھر اس سے بڑھ کر اسم اعظم یا حیو یا قیوم، یہ ایک وظیفہ بتایا۔ جن لوگوں کو اس حوالے سے کوئی پریشانی ہے وہ ضرور جب یہ اسم اعظم کا ورد کریں گے 33,000 مرتبہ، یہ جتنی آپ کو توفیق ہوتی ہے اتنا کریں گے تو آپ کے لیے یہ جو پریشانیاں ہیں وہ کم بھی ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام ہیں اور ان میں بڑی برکت ہے، اور ڈاکٹر صاحب نے بھی آپ کو بتایا۔ ڈاکٹر صاحب، ہمیشہ ہم سیاست پہ بات کرتے ہیں، آج ذرا عوامی موضوع پہ بات کی جس پر عوام سننا چاہتی ہے، اگر کوئی پریشان ہے تو اس کو تسلی ہو، تو یہ اجر عظیم ہے۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ کا بے حد شکریہ۔ انشاءاللہ ناظرین، پھر جب کسی دن کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، آپ کے کوئی سوالات ہوں گے، تو ڈاکٹر عمر فاروق کو ایک بار پھر ہم زحمت دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔